बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत अली ने फरमाया, इन 3 घरों में अपनी बेटी का रिश्ता कभी मत करना। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, इन 3 घरों में अपनी बेटी का रिश्ता कभी मत करना, वरना आपकी बेटी मुरझा जाएगी, उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। दोस्तों, एक रोज़ हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में एक मालदार शख्स आया। वो बहुत परेशान था। उसके चेहरे पर परेशानी के आसार नुमाया नज़र आ रहे थे। उसने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह अक़दस में अर्ज़ किया, ए अमीरुल मोमिनीन, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरी परेशानी को दूर फरमा सकते हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, क्या मसला है? कौन सी बात है जो तुम्हें परेशान कर रही है? उस मालदार शख्स ने अर्ज़ किया, मैं अपनी प्यारी बेटी का रिश्ता करना चाहता हूँ, पर डर चाहता हूँ कि मेरी बेटी कहीं दुख, तकलीफ़ और परेशानियों में मुब्तला ना हो जाए। मेरी बीवी और मैं सलाह बाहम करके आपके पास आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। मुझे कोई ऐसा घराना बताएं जिससे मेरी बेटी का घर आबाद रहे, वो हमेशा हमेशा के लिए खुश रहे और हम भी अपनी प्यारी बेटी का घर बसता देखकर हम हमेशा खुश रहें। उस मालदार की हर बात में वज़न था, इसलिए हज़रत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अपनी बेटी का रिश्ता करते वक्त सिर्फ 3 चीज़ों का ख्याल रखना। आपकी बेटी का घर हमेशा आबाद रहेगा, उसको अपना घर जन्नत महसूस होगा। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, माँ बाप के घर में बेटी को मलिका होती है और बाप इसी के लिए ही फ़िक्रमंद होते हैं। जब बेटियां बाप के घर में जवान हो जाती हैं तो बाप को अपने घर की 4 दीवारी छोटी लगने लगती है, ताकि बेटी को कभी गर्म हवा छूकर भी ना गुजरे। इसलिए ए मालदार शख्स, ना ही तुम्हारी बेटी को तुम्हारी दौलत खुश कर सकती है और ना ही ऊंचे मकान वाले घर खुश कर सकते हैं। इसलिए जब भी अपनी प्यारी लाडली बेटी का रिश्ता करने जाओ तो सिर्फ 3 चीज़ों का ख्याल रखना। आपकी बेटी का घर आबाद हो जाएगा और वो बहुत खुश रहेगी। मालदार शख्स ने अर्ज़ किया, ए अमीरुल मोमिनीन, वो कौन सी 3 चीज़ें हैं और कौन से अमल हैं जिन पर अमल करके हम हमारी बेटी का रिश्ता करें? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए मालदार शख्स, याद रखना, अपनी बेटी का रिश्ता उस घर में ना करना जिस घर में औरतें फैसला करती हों और मर्द औरत के फैसले पर अमल करते हों। अपनी बेटी का रिश्ता कभी भी ऐसे घर में नहीं करना, वरना आपकी बेटी का घर बसने से पहले ही उजड़ जाएगा। आपकी बेटी की दुनिया बर्बाद हो जाएगी। दोस्तों, हमने ये देखा है कि जब बेटियों के रिश्ते टूटते हैं तो कितनी भी हसीन लड़की क्यों ना हो, वो इस दुनिया में बेनाम हो जाती है। उसको ना ससुराल वालों का प्यार मिलता है और ना मायके वालों का प्यार मिलता है। वो मायके वालों पर और अपने शौहर पर खुद को बोझ समझने लग जाती है। और ऐसा हमने देखा है, भाइयों ने भी अपनी बहन को बोझ करार दिया है। ऐसे कई घर हैं जो हमने अपनी आंखों से देखे हैं, उनको हर छोटे बड़े ताने देते हैं। ना इस बच्ची को दिन को सुकून होता है और ना रात को राहत की नींद आती है। वो माँ बाप को देखती है तो सिर्फ इसी फिक्र में रहती है कि मेरी वजह से मेरा मायका यानी मेरे माँ बाप, भाई बहन, पूरा घर बहुत परेशान है। वो घुट घुट कर मरना शुरू कर देती है। आखिरकार थक हार कर वो अपने शौहर को अपना लेती है और शौहर के जुल्म और सितम को, उसके तानों को अपना गहना बनाकर पहन लेती है, या फिर अपनी ज़िंदगी से रूठ कर बीमार पड़ जाती है। इसलिए ए मालदार शख्स, उस घर में अपनी बेटी का रिश्ता मत करना जिस घर के फैसले औरतें करती हों। नंबर 2, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए शख्स, कभी भी अपनी बेटी का रिश्ता उस घर में मत करना जहाँ औरतों की इज्जत नहीं की जाती हो, जहाँ सिर्फ मर्द ही हुक्म चलाते हों। वहाँ अपनी बेटी का रिश्ता ना करना, वरना तुम्हारी बेटी का घर बसने से पहले ही उजड़ जाएगा। दोस्तों, आपने अपने इर्द गिर्द कहीं ना कहीं ज़रूर सुना होगा और देखा होगा कि ऐसे घर भी हैं जो
عورت کو اپنے پیر کی جوتی کی نوک پر رکھتے ہیں۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ کے محبوب اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جیسا تم کھاؤ ویسا اپنی بیوی کو بھی کھلاؤ، جیسا تم پہنو ویسا اپنی بیوی کو پہناؤ۔ لیکن ایسے گھر بھی ہیں جو خود کو اول پہ سمجھتے ہیں، اور ایسے شخص بھی ہیں جو اپنی بیوی پر ظلم و ستم کرتے ہیں اور اپنے لیے گڈھا کھود رہے ہیں۔ اس لیے اپنی بیٹی کا رشتہ اس گھر میں مت کرنا جہاں عورتوں کی عزت نہیں ہوتی ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اپنی بیٹی کا رشتہ اس گھر میں کرنا جہاں خامد اپنی بیوی کے ساتھ نرمی اور خوشحالی اور حسن سلوک کے ساتھ پیش آئے، جو اپنی بیوی کے حقوق ادا کرنے میں کسی بھی غفلت اور کوتاہی نہ کرے، جو اپنی بیوی کا اس طرح ہو کر رہے کہ کسی اجنبی عورت پر نگاہ نہ ڈالے، جو اپنی بیوی کو اپنے عیش و عشرت کے برابر شریک سمجھے، اپنی بیوی پر ظلم و ستم اور کسی بھی قسم کا بھید بھاؤ نہ کرے، اور جو اپنی بیوی کی خوبیوں پر نظر رکھے اور معمولی غلطیوں کو نظر انداز کرے، جو اپنی بیوی کی مصیبتوں اور بیماریوں، رنج و غم میں دل جوئی، تیمارداری اور وفاداری کا ثبوت دے، جو اپنی بیوی کو پردے میں رکھ کر عزت آبرو کی حفاظت کرے، جو اپنی بیوی کو ذلت و رسوائی سے بچائے رکھے، جو اپنی بیوی کی دیانت داری اور دینداری کی تاکید ادا کرتا رہے، شریعت کی راہ پر چلایا کرے، جو اپنی بیوی کی اخراجات میں کنجوسی نہ کرے، جو اپنی بیوی پر اس طرح کنٹرول کرے کہ کسی برائی کی طرف رخ نہ کر سکے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے مالدار شخص، اپنی بیٹی کا رشتہ اس گھر میں کبھی مت کرنا جہاں خاندان میں یا کنبے میں طلاق بہت زیادہ ہوتے ہوں۔ وہ گھرانہ کتنا بھی امیر کیوں نہ ہو، چاہے ان کے پاس ہزاروں اونٹ کے کتار بھی کیوں نہ ہو، اپنی بیٹی کا رشتہ اس خاندان میں، اس گھرانے میں کبھی مت کرنا جہاں عورتوں کو طلاق دینے کا رواج بہت زیادہ ہو۔ حالانکہ ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں آتے ہیں۔ اللہ کا ارشاد مبارک ہے، طلاق دینا بدترین عمل ہے، کیونکہ یہ عمل شیطان کو بہت زیادہ پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ طلاق کے لفظ پر اور طلاق دینے والے پر اپنا عذاب نازل کرتا ہے۔ دوستو، آپ خود سوچ لیجئے، جس عمل پر پروردگار عالم ناراض ہوتا ہے وہ انسان اس دنیا میں ذلیل و خوار ہوگا اور آخرت میں بھی رسوا ہوگا، بلکہ سمجھو وہ برباد ہو گیا۔ اس لیے اے شخص، ان 3 چیزوں پر عمل کرو اور اپنی بیٹی کا رشتہ کہیں کر دو، کیونکہ یہ سنتی عمل ہے۔ آپ کی بیٹی ہمیشہ خوش رہے گی اور آپ کو بھی دعائیں دے گی۔ وہ مالدار شخص آیا تو بہت مایوس ہو کر تھا، پر گیا بہت خوش ہو کر، کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے ذہن کے سارے فتور ختم کر دیے تھے اور ہمیں بھی سمجھا دیے کہ اپنی بیٹیوں کے لیے کیسے گھر پسند کریں۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے میری تمام بہنیں اور بیٹیوں کو اللہ تعالیٰ ان کے گھروں میں عزت والی زندگی عطا فرمائے اور ہمیشہ ان کے سروں پر اپنی رحمت کا سایہ برقرار رکھے اور وہ ہمیشہ خوش رہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام باتوں کو سننے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ بہت جلد آپ سے ملوں گی، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔